बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान। क्या शेख रशीद साहब वाकई रो रहे थे, गिड़गिड़ा रहे थे जैसे उनकी गिरफ्तारी हुई उसके बाद पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से हर बंदा एक ही बात कर रहा है कि शेख रशीद साहब रो रहे थे, शेख रशीद साहब डर गए हैं, शेख रशीद साहब जो है वहां पर जो है अपना एक तरह से भीख मांग रहे हैं, रो रहे हैं। उनके लबो लहजे में जिस तरह से तब्दीली आई, एक वो गम ज़दा है। मगर मैंने क्या देखा वहां पर, उनकी दो पेशियां हुई, उनकी गिरफ्तारी से लेके उनकी आखिरी कल की पेशी तक मैंने क्या देखा वो मैं आपके सामने रखूंगा। सबसे पहली बात यह है कि आपने एक वीडियो कल की एक पेशी की आपने वीडियो देखी कि शेख रशीद साहब को धक्का लगता है और धक्का लगने के बाद वो एक सिपाही के ऊपर गिरते हैं और सिपाही उनको अपने जो है अपना एक तरह से उनके साथ गले अपने गले लगा लेते हैं और शेख रशीद साहब एक आपको लगता है कि शायद वो रो रहे हैं। ऐसा नहीं है, हरगिज ऐसा नहीं है। जिस तेजी के साथ शेख रशीद साहब को धक्के देते हुए पुलिस लेके आ रही थी, तो सीढ़ियां थी, जब वो सीढ़ियों से गिरे हैं, आम इंसान भी हो तो उनकी हालत भी यही हो जाती है। और दूसरी तरफ आप देखें कि शेख रशीद साहब एक बुजुर्ग सियासतदान है, उनकी एक उम्र का आप जो है आप देखें कि उनके एक उम्र का एक हिस्सा भी है और बीमार भी हैं, तो उनको जिस तरह से धक्का पड़ा और धक्का पड़ने के बाद आपने वो फुटेज तो देख ली, मगर उसके बाद पाकिस्तान के अंदर एक ही आवाज आ रही थी कि जी शेख रशीद साहब रो रहे हैं, शेख रशीद साहब जो है डर गए हैं। शेख रशीद साहब जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में, मीडिया टॉक के अंदर, अपना टॉक शोज के अंदर जो बड़ी बातें करते थे, जो बड़े दावे करते थे, मगर अब जब उनकी गिरफ्तारी हुई तो वो रो रहे हैं, वो जो है एक तरह से भीख मांग रहे हैं। मगर हरगिज ऐसा नहीं है। शेख रशीद साहब के साथ जो कमरा अदालत में बातचीत हुई, जो गुफ्तगू हुई, उससे तो यही नजर आया कि शेख रशीद साहब डटे हुए हैं, खड़े हुए हैं। उन्होंने कहा कि कोई बड़ी बात नहीं है, जेलें हैं, ये सियासी केसेस हैं, चलते रहते हैं, इनसे हम और मजबूत होंगे और मजबूत होकर निकलेंगे। मगर जो नामालूम है, वो उन्होंने कहा कि मुझे जो है कल रात उन्होंने मुझे जो है 6 घंटे मुसलसल एक कुर्सी के साथ बांध के रखा, मेरी आंखों के ऊपर पट्टी और इसके साथ साथ मेरे हाथ पांव उन्होंने बांध दिए। और उन्होंने कहा कि वो मुझसे एक ही सवाल करते रहे और मुझसे एक ही चीज पूछते रहे बार बार कि आपका सियासी मुस्तकबिल क्या होगा। इमरान खान साहब तो नाअहल हो जाएंगे, हम तो उनको इक़्तिदार में नहीं आने देंगे, और फिर आप क्या करेंगे। और वो मुझे बार बार कह रहे थे कि इमरान खान साहब का साथ छोड़ दें, अगर आप इमरान खान साहब का साथ छोड़ देते हैं तो फिर आपके केसेस खत्म हो जाएंगे और आपको रिलीफ मिलेगा। मगर दूसरी तरफ शेख रशीद साहब ने कहा कि मैं उम्र के इस हिस्से में मैं असली नस्ली शेख हूं, मैं जो है इमरान खान साहब का साथ नहीं छोड़ूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे मेरी जो है जान ले लें आप, मगर मैं इमरान खान साहब का साथ नहीं छोड़ूंगा। और ये बात उन्होंने ऑन द रिकॉर्ड, उन्होंने कसम उठा के जो है उन्होंने जज साहब के रूबरू ये बात की कि मुझे जो है 6 घंटे तक मुसलसल तशद्दुद का जो है इन्होंने निशाना बनाया। और दूसरी बात, उन्होंने मुझे इस केस के हवाले से उन्होंने कोई बात नहीं की, कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं की। ये मुझे नामालूम मकाम पर ले गए और वहां पर मुझसे जो है ये सवालात करते रहे कि इमरान खान साहब तो नाअहल हो जाएंगे, आपका सियासी मुस्तकबिल क्या होगा। तो उन्होंने कहा कि जज साहब के सामने उन्होंने कहा कि मैं जो है इमरान खान साहब का साथ नहीं छोड़ूंगा, मैं इमरान खान साहब के साथ खड़ा हूं और खड़ा रहूंगा। और उन्होंने कहा कि मेरी जान को खतरा है। उन्होंने जज साहब से इस्तदा की, जज साहब से कहा कि आप अगर मुझे कराची पुलिस के हवाले करते हैं तो फिर मुझे फुल प्रूफ सिक्योरिटी दें और जमानत लें सिंध हुकूमत से कि मेरी जान को जो है वो हिफाजत में होगी और मेरी जान को कोई खतरा नहीं होगा। और उन्होंने कहा कि मुझे रास्ते में मार दिया जाएगा और उन्होंने कहा कि मुझे रेंजर्स की सिक्योरिटी दे दी जाए। और इसके साथ साथ शेख रशीद साहब ने बड़े इंकशाफात किए। शेख रशीद साहब के बारे में जो ये चीजें हैं कि जी वो डर गए हैं, वो सहम गए हैं, वो रो रहे थे, वो जो है अपना जिस तरह का वो ऐसी ऐसी कोई बात नहीं थी जो हमने उनके साथ बातचीत की या जो हमने देखा, ऐसा कुछ भी नहीं था। हाँ, अलबत्ता ये बात जरूर है कि उम्र के जिस हिस्से में वो हैं,
جس طرح سے ان کو پچھلے 2 دنوں سے بالکل سونے نہیں دیا گیا، ان کو ایک تھانے سے دوسرے تھانے منتقل کرتے رہی یہ پولیس، اور جس طرح سے یہ پولیس انہوں نے سردی کے اندر ایک کمرے کے اندر بند کر دیا اور کوئی چادر ان کو نہیں دی، تو یہ تو حالت تھی۔ آپ دیکھیں کہ اتنی سردی کے اندر فرش کے اوپر ان کو بٹھا دینا، پھر ان کو نہ کمبل دینا، نہ کوئی اس طرح کی سہولت دینا، اور پھر مسلسل ان کو جو ہے اذیت کا نشانہ بنانا، تو پھر تو یہ سارا ان کی گفتگو میں تھوڑا سا بدلاؤ بھی آئے گا تھوڑا سا۔ اور دوسری بات یہ کہ گرمی بھی بہت تھی، حبس بہت تھا، جس طرح سے آپ نے دیکھا کہ لوگوں کا اتنا بڑا رش تھا، کمرہ عدالت بھی چھوٹی تھی، اور اس کے علاوہ باہر سے بھی جب ان کو لایا گیا تو آپ دیکھیں کہ ان کو بختر بند میں بند کر کے لایا گیا۔ ایک سینئر سیاستدان 16 بار سے 17 بار وہ آپ کا وزیر رہا ہو آپ کے ملک کا، اور ان کے ساتھ جس طرح کا رویہ اپنایا گیا پولیس کی طرف سے، یہ بھی آپ کے سامنے۔ اور دوسری بات یہ کہ اکیلا شیخ رشید صاحب ڈٹے ہوئے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ ان کے ساتھ ایک طرح سے ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب بیان بازی کی حد تک تو ان کے ساتھ ہیں، مگر وہاں پر ان کی پیشی کے موقع پر کوئی تحریک انصاف کا رہنما وہاں پر موجود نہیں تھا، پہلی پیشی میں بھی اور دوسری پیشی میں بھی۔ ہاں البتہ کہ مراد سعید صاحب، فیصل جاوید صاحب یہ تو آئے تھے، مگر ان کے اپنے کیسز لگے ہوئے تھے، انہوں نے میڈیا ٹاک کی اور چلے گئے۔ فیاض الحسن چوہان صاحب البتہ وہ آئے، انہوں نے شیخ رشید صاحب سے ملاقات کی، مگر وہ بھی اس کے بعد چلے گئے۔ تو وہ جو ایک تھا کہ جس طرح سے آپ نے فواد چودھری صاحب کی پیشی پہ دیکھا اور باقی پیشیوں پہ دیکھا کہ وہاں پر تحریک انصاف کے کثیر تعداد میں جو ہے منتخب نمائندے موجود ہوتے تھے، سینئر لیڈرشپ موجود ہوتی تھی، مگر وہ یہاں پر ہمیں دکھائی نہیں دیتی۔ اب اس کی کیا وجوہات ہیں؟ شاید شیخ رشید صاحب کے ان کے ساتھ معاملات، یعنی عمران خان صاحب کے علاوہ جو سیکنڈ لیڈرشپ ہے ان کے ساتھ معاملات ٹھیک ہیں، یا پھر یہ کوئی حکمت عملی بھی ہو سکتی ہے۔ مگر جو بھی ہے، مگر یہ جو باتیں ہو رہی ہیں کہ جی شیخ رشید صاحب ڈر گئے تھے، شیخ رشید صاحب رو رہے تھے، مگر ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ ایسی ہمیں وہاں پر تو جو ہے کمرہ عدالت میں جتنا ٹائم ہم نے ان کے ساتھ گزارا، ان کی گفتگو سے، ان کے لب و لہجے سے ہمیں کوئی ایسی بات نظر نہیں آئی کہ شیخ رشید صاحب کوئی ڈرے ہوئے ہوں، رو رہے ہوں، یا انہوں نے کبھی ایک دفعہ بھی شکوہ کیا ہو کہ جی میرے ساتھ یہ۔ انہوں نے ببانگ دول گفتگو کی، جج صاحب کے سامنے بھی انہوں نے جس دلیری کے ساتھ گفتگو کی، یہ بھی ایک بڑی بات ہے۔ تو انشاءاللہ کل ان کی پھر پیشی ہے، ضمانت ہوگی یا پھر نہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کو آیا کہ کراچی پولیس کے حوالے کر دیا جاتا ہے، یا پھر مری پولیس کے حوالے کر دیا جاتا ہے، یا پھر یہ ان دونوں کیسز کے اندر ان کو ضمانت مل جاتی ہے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ لیں گے خاموشی سے سر فیصلہ 2 سوٹے لگا کورٹ میں کیا نا اندر پڑا ہے کورٹ میں چلو بھائی 2 سوٹے لگانے دیں بڑائی صاحب۔ آپ یہ کارڈن کرو، آپ کارڈن کافی پارٹ شیخ صاحب چسا آ رہی ہے، چسا آ رہی ہے۔ نہیں یار آ جائیں آپ۔ جی بتائیں جی۔ شیخ صاحب آپ جیل میں ہیں اور بلو رانی جو ہے باہر گھوم رہی سارے نہ جاؤ یار، سارے نہ جاؤ۔
जाओ। फिर जो होएगा हो जाए। बुलाया अंदर भैया। रास्ता खाली कर रखे थे, खाली रखे रास्ता। ओके